अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम ने लॉन्ग मार्च से मुतल्लिक बड़ा फ़ैसला किया है कि लॉन्ग मार्च तो इस्लामाबाद आएगा लेकिन धरना दिया जाएगा। और धरना कितने दिन तक चलेगा, किस दिन लॉन्ग मार्च पहुंचेगा, इस पर बात करूंगा। एक तस्वीर ये भी दिया जा रहा था कि पीडीएम की तहरीक ठंडी पड़ गई है, सेनेट इंतखाबात में मसरूफ़ हो गए हैं पीडीएम की तमाम जमातें। तो तहरीक जो है वो हुकूमत को एक रिलीफ़ मिल गया है तहरीक में। ऐसा नहीं है। मेरा ख़्याल है क्योंकि पीडीएम की तहरीक का भी ये सेनेट इंतखाबात भी एक तो पीडीएम की तहरीक का हिस्सा है, और जो पीडीएम की गुज़श्ता रोज़ स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ है और मुसलसल पीडीएम के रहनुमा आपस में राब्ते में भी हैं। एक 5 रुकनी कमेटी भी कायम की गई है जो लॉन्ग मार्च के लिए इंतज़ामात करेगी। आगे क्या क्या इस कमेटी ने करना है, और स्टीयरिंग कमेटी का 23 फरवरी को फिर इजलास होगा। इसके अलावा अगले हफ्ते यानी अगले हफ्ते जुमेरात को या जुम्मे को पीडीएम का सरबराही इजलास भी बुलाया जा रहा है। ये भी मेरी पीडीएम के मुख्तलिफ रहनुमाओं से बात हुई है, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है। लेकिन लॉन्ग मार्च, धरना और पीडीएम की तहरीक की जो पीडीएम की एक्टिविटीज़ हैं, इनके हवाले से मैं डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, पीडीएम की तहरीक की सबसे बड़ी कामयाबी तो ये है कि जो सेनेट इंतखाबात हो रहे हैं, इसमें मैं प्रोग्राम इस पर अलग कर चुका हूँ, लेकिन आज के प्रोग्राम में सिर्फ ज़िक्र करूँगा कि पीडीएम की बड़ी जो कामयाबी है तहरीक की, वो ये है कि इस्टबलिशमेंट जिस तरह खुलकर मुदाखलत कर रही होती है इंतखाबात में, हर किस्म के इंतखाबात में, उस तरह अब सेनेट के इंतखाबात में मुदाखलत अभी तक ऐसा नहीं हो रहा, ऐसी मुदाखलत नहीं हो रही जो खुलकर यानी मुदाखलत कर रही होती है। ये पीडीएम की बड़ी कामयाबी है कि इस्टबलिशमेंट को इतना बदनाम किया पीडीएम ने, इतना बदनाम किया, इतना बदनाम किया कि इस्टबलिशमेंट के जो हैं बड़े हुकाम जो हैं वो हाथ जोड़कर मिन्नतें करने लगे कि भाई हमारा नाम मत लो और हमें सियासत में मत घसीटें, हम गैर जानिबदार हैं। और अब मौलाना ने कहा था कि भाई गैर जानिबदार नज़र नहीं आते। नज़र क्यों नहीं आते? अगर आप कहते हो, जो बात करते हो, कह रहे हो, वो नज़र क्यों नहीं आ रही होती, ये मौलाना ने कहा था। लेकिन अब कम अज़ कम मैं बतौर जर्नलिस्ट, बतौर तज्ज़िया निगार जो राब्ते में भी हूँ मुख्तलिफ़ लोगों से, मुख्तलिफ़ रहनुमाओं से पीडीएम में, लेकिन मेरी ऑब्ज़र्वेशन ये है और इन्फॉर्मेशन भी है कि इस्टबलिशमेंट मुदाखलत नहीं कर रही। तो ये बड़ी कामयाबी है। तो पीडीएम की तहरीक के हवाले से जो तस्वीर दिया जा रहा था कि मुख्तलिफ टीवी चैनल्स, सोशल मीडिया पर, कि भाई पीडीएम की तहरीक ठंडी पड़ गई है, हुकूमत को कोई रिलैक्सेशन मिल रही है। मेरा ख़्याल है कोई ठंडी नहीं पड़ी तहरीक, और ना हुकूमत को रिलैक्सेशन मिल रही है, क्योंकि ये जो सेनेट इंतखाबात पीडीएम लड़ रहा है वो मुश्तरका तौर पर पीडीएम के प्लेटफार्म से लड़े जा रहे हैं। हुकूमत को ये भी टफ़ टाइम देना है। अब पीडीएम की तहरीक का मकसद तो यही है ना कि हुकूमत को, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को टफ़ टाइम देना है, उनकी नींदें हराम करनी है। तो सेनेट इंतखाबात में नींदें हराम है हुकूमत की, वज़ीर आज़म की। तो ये पीडीएम की तहरीक का हिस्सा है सेनेट इंतखाबात भी। तो तहरीक किस बात को और कहते हैं? कोई जलसा जुलूस सिर्फ तहरीक नहीं होती, वो भी तहरीक का हिस्सा होते हैं। लेकिन ये सेनेट इंतखाबात भी इस तहरीक का हिस्सा हैं। पीडीएम के प्लेटफार्म से मुश्तरका तौर पर लड़ रहे हैं और हुकूमत की नींदें हराम की हुई है। यूसुफ रज़ा गिलानी को इस्लामाबाद से नामज़द करके अगर कामयाब वो हो जाते हैं तो फिर वज़ीर आज़म की छुट्टी समझें, इमरान ख़ान की भी छुट्टी हो जाएगी। तो ये तसव्वुर देना कि तारीख ठंडी पड़ गई है, तो ये बिल्कुल मेरा ख़्याल है मुनासिब नहीं है। और अभी तो गुज़श्ता रोज़ ही पीडीएम ने जो स्टीयरिंग कमेटी है अहसन इकबाल की सदारत में, उसकी मीटिंग भी हुई और उसमें बड़ा फ़ैसला ये किया गया है कि भाई लॉन्ग मार्च तो आएगा 26 को, लेकिन
اسلام آباد میں وہ دھرنا دیں گے، یہ منظوری دے دی ہے پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی نے۔ پہلے دھرنے کے حوالے سے کنفیوژن تھا، میں نے آپ کو ایک پروگرام شیئر کیا تھا کہ پی ڈی ایم اپنی پالیسی عصر نو پالیسی تیار کرنے لگا ہے اور ریویو کرنے لگا ہے اپنی پالیسی کو، اور جو اختلافی معاملات ہیں، اختلافی نکات ہیں پی ڈی ایم کے اندر، ان پر اتفاق رائے قائم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو اب پی ڈی ایم کے رہنماؤں نے، مجھے ایک اہم رہنما سے میری بات ہوئی جو ایک جماعت کے سربراہ بھی ہیں، نام نہیں لینا چاہ رہا، انہوں نے مجھے بتایا کہ جمعرات کو یا جمعے کو پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے، بلایا جا رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان مختلف لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں، مختلف رہنماؤں سے۔ آج آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف کے درمیان بھی رابطہ ہوا ہے، وہ بھی خبریں چلی ہیں، لیکن مولانا الگ رابطے کر رہی ہیں، اور تحریک کو مزید مؤثر بنانا ہے، سینٹ انتخابات کیسے کامیاب بنانے ہیں، کیسے جیتنے ہیں، گیلانی کو کیسے جتوانا ہے، اور لانگ مارچ کے حوالے سے بھی، اسپیشلی لانگ مارچ بھی ظاہر ہے ڈسکس کیا جائے گا، کیونکہ اسٹیئرنگ کمیٹی نے تو سفارش کر دی ہے پی ڈی ایم کو کہ بھائی لانگ مارچ لے کر آنے کے بعد اسلام آباد میں طویل دھرنا دیا جائے جب تک حکومت کا خاتمہ نہیں ہوتا۔ کب تک ہوگا یہ، میں نے یہ پوچھا کہ 4 دن کا، انہوں نے کہا کہ دھرنا تو ہوگا، یہ طے ہو گیا ہے، یہ ہم نے سفارش تیار کر لی ہے، پی ڈی ایم کو اگلے اجلاس میں پیش کی جائے گی، پی ڈی ایم کی سربراہی اجلاس میں۔ کب تک ہوگا یہ پی ڈی ایم کی قیادت فیصلہ کرے گی، سربراہی اجلاس میں فیصلہ کیا جائے گا، لیکن اسٹیئرنگ کمیٹی نے اپنی سفارش دے دی ہے، لیکن کتنے دن کا ہوگا، کیونکہ ظاہر مذہبی لوگ بھی بہت بڑی تعداد میں ہوں گے، اور انہوں نے پھر روزے بھی رکھنے ہیں، رمضان بھی شروع ہونا ہے، تراویح پڑھنی ہے، کسی نے تراویح پڑھانے ہیں، تو یہ سارے سلسلے ہوں گے۔ تو میرا خیال ہے رمضان سے پہلے کوئی مہینے یا 126 دن والا سین تو میرا نہیں خیال کہ جس طرح عمران خان نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا اسلام آباد میں، اگر عمران خان اور قادری 126 دن بیٹھ سکتے ہیں تو یہ بھی بیٹھ سکتے ہیں، لیکن اتنی نوبت ہو سکتا ہے نہ آئے، اور ہو سکتا ہے پہلے ہی حکومت کی چھٹی ہو جائے، یا گیلانی اگر جیت جاتے ہیں تو اس کے بعد تحریک عدم اعتماد کا آپشن اوپن ہوگا، اور تحریک عدم اعتماد بھی، گیلانی کامیاب ہو گئے تو تحریک عدم اعتماد بھی کامیاب ہو جائے گی، تو یہ ظاہر ہے اس وقت پھر صورتحال جو بنے گی تو وہ نظر آئے گی۔ لیکن پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ 5 رکنی ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے، جس میں حسن اقبال، نیر بخاری، اکرم خان درانی، میاں افتخار، اور ایک بلوچستان کے سینیٹر ہیں، ان کو شامل کیا گیا ہے۔ اور یہ کمیٹی پی ڈی ایم کی جماعتوں کے جو صوبائی صدور ہیں، تمام صوبوں کے صدور اور جنرل سیکرٹریز، ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی کرے گی، رابطے بھی کرے گی، مشاورت بھی کرے گی، اور اس کے علاوہ شاہد خاقان عباسی کی قیادت میں پی ڈی ایم کے جو رہنما ہیں وہ مختلف صوبوں کے دورے بھی کریں گے، اور لوگوں سے ملاقاتیں کریں گے، مختلف جو شعبوں کے لوگ ہیں، تاجر برادری ہے، وکلا برادری ہے، یا مختلف جو طبقے ہیں، ان کے ساتھ ملاقاتیں کرے گی، اور ان کو لانگ مارچ میں شرکت کی دعوتیں بھی دیں گے۔ یہ پی ڈی ایم کی جو اسٹیئرنگ کمیٹی ہے اس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب اسٹیئرنگ کمیٹی کا اگلا اجلاس 23 فروری کو ہوگا، اور پھر پی ڈی ایم کا جو سربراہی اجلاس ہے وہ بھی جمعرات یا جمعے کو بلایا جائے گا، جس میں مزید ڈسکشن کی جائے گی۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔